अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। गुज़श्ता रोज़ खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला आज़म ख़ान साहब की सदारत में मर्ज डिस्ट्रिक्ट्स और खैबर पख्तूनख्वा के लिए जो एक टास्क फ़ोर्स है, उसका हम तरीन इजलास हुआ। इस इजलास का इनेकाद पहले होना चाहिए था, मगर देर आए दुरुस्त आए। इसमें बहुत अहम फैसले भी किए गए। इसमें दूसरों के अलावा जो मुतल्लिक़ा वज़रा है, जो सेक्रेटरीज़ हैं, जो मुख्तलिफ़ सिक्योरिटी इदारों के सरबराहान है, आईजी और आईजीएफसी और कमांडेंट एफसी समेत मुतल्लिक़ा जो इंटेलिजेंस एजेंसीज़ है उनके सूबाई जो सरबराहान है, उनके अलावा कोर कमांडर पेशावर ने भी खसूसी तौर पर शिरकत की। एक दो तीन अहम इक़दामात या फ़ैसलों का ऐलान किया गया, सरकारी तौर पर रस्मी तौर पर उसके तफ़सीलात बयान की गई। जो सबसे बड़ी बात सामने आई और जिस पर पूरी कमेटी का या पूरे जो आला तरीन हुकाम है उनका इत्तिफाक था, वो ये था कि खैबर पख्तूनख्वा को इक़्तिसादी और इंतज़ामी बहरान का सामना है। कोर कमांडर साहब अगर बैठे होते हैं या मुतल्लिक़ा जो अहम इदारे हैं जो कि सिक्योरिटी के मखसूस हालात के तनाजुर में इन तमाम इशूज़ को देख रहे होते हैं, कुर्बानियाँ दे रहे होते हैं उनको इदारे, तो उनकी मौजूदगी में या उनका इस इशू पर या नुक्ते पर इत्तिफाक कराई बहुत अहमियत का हामिल है कि खैबर पख्तूनख्वा कि जो पैसे या फंड्स या वाजिबात या बकायाजात वफाकी हुकूमत के ज़िम्मे बनते हैं, उसकी अदायगी पर तशवीश का इजहार किया गया। और जो ज़म अज़ला समेत कबाइल के जो ज़म अज़ला है कबाइली इलाक़ों के, या उनकी रिहेबिलिटेशन में या उनकी रिकन्स्ट्रक्शन में या उनकी डेवलपमेंट में फ़ंड्स की कमी ही पर इत्तिफाक राय का इजहार किया गया। और ये फैसला भी किया गया कि सूबाई हुकूमत या मुतल्लिक़ा जो फोरम्स हैं वो वफाकी हुकूमत से फ़ंड्स के इजरा के लिए राब्ते करेंगे। मेरे एक इंटरव्यू में जो एक रेडियो पर था उसमें आमिर अब्दुल्ला साहब ने, जो कि ज़म अज़ला के बारे में, सनतों के बारे में, चंद और महकमों के सूबाई निगरान वज़ीर हैं, उन्होंने इंकशाफ किया था कि सूबाई हुकूमत और उनकी कोशिशों की वजह से ज़म अज़ला के लिए तकरीबन 19 अरब रुपए की जो है ना फंड्स देने की मंजूरी वफाकी हुकूमत ने दे दी है, और शायद कि वो रकम अब मुंतकिल होना शुरू भी हो गई हो। इसके अलावा इस वाले इजलास में सेफ सिटी पेशावर के आगाज़ या इसकी तवसी पर बात की गई। फैसला किया गया कि इसको अमली जामा पहनाया जाएगा। एक सिक्योरिटी जेल के क़याम की मंजूरी भी दे दी गई। मलाकंड में जो लेविस फोर्स हैं उसको खैबर पख्तूनख्वा की पुलिस में ज़म करनी और उनको ट्रेनिंग देने की मंजूरी भी दे दी गई। जो सबसे अहम बात है, जो कि खैबर पख्तूनख्वा के ज़म अज़ला में हर तीसरे चौथे महीने सर उठाता एक मसला, जो लैंड रिफॉर्म्स या उसके जो मेकनिज़म है उसके फुक़दान या न होने की वजह से कि तनाज़ात पैदा हो जाते हैं ज़मीनों और जायदादों के और हुदूद के हवाले से। उन पर उस सूरत हाल पर या बाज़ वाक़यात पर तशवीश का इजहार किया गया। कहा गया कि खैबर पख्तूनख्वा के इन इलाक़ों की मेन स्ट्रीमिंग के लिए न सिर्फ ये कि इक़दामात किए जाएंगे, सिविल इदारों को तोसी दी जाएगी, वसअत दी जाएगी, वहाँ पर एक्सटेंशन होगी उनकी, बल्कि तनाज़ात के हल के लिए सरकारी मुतल्लिक़ा जो इदारे हैं, सिक्योरिटी इदारे हैं, वो कबायली मशरान जो मुंतखब साबिक़ मुंतखब नुमाइंदे हैं, जो पॉलिटिकल लीडरशिप है मुकामी, उनकी तजावीज़ और मशावरत से इक़दामात किए जाएंगे। इन तनाज़ात को हमने देखा भी कि कुरम में भी इस वक्त सूरत हाल इत्मीनान बख्श नहीं है। एक दर्जन से या दो दर्जन से ज़ायद लोग दो तरफ़ा फायरिंग में निशाना बने हैं। इसके अलावा फिर हमने देखा कि जनूबी वज़ीरिस्तान में भी इस किस्म के वाक़यात आते रहे हैं। लोग मोर्चों में बैठ जाते हैं, उसके बाद न सिर्फ कि खौफ व हरास का फैलना शुरू हो जाता है, बल्कि जो कारोबारी सरगर्मियाँ हैं वो भी मुतासर हो जाती है। इस मसले पर भी इस वाले इजलास में फ़ैसला किया गया कि इसके लिए एक मुस्तकिल निज़ाम बनाया जाएगा और रिफॉर्म्स किए जाएंगे। इसके अलावा इस वाले अहम तरीन इजलास में
یہ فیصلہ بھی کیا گیا کہ جو سیکیورٹی اداروں کو، خاص کر خیبر پختونخوا کی پولیس کو، جو لیک آف فیسلٹیز ہے اس کے خاتمے کے لیے اور یہ فیسلٹیز پرووائڈ کرنے کے لیے اقدامات کیے جائیں گے. اور ان تمام چیزوں کا تعلق ہمارے خیبر پختونخوا کی فائنینشیل جو افیئرز ہے یا کرائسس ہے اس سے بہت گہرا ہے. اگر یہ تمام سٹیک ہولڈر ایک پیج پر ہو کر وفاقی حکومت سے بات کریں گے، اور ظاہر ہے کہ بات کی بھی جا رہی ہے، کی جا چکی ہے، مزید بات کرنی چاہیے، تو میرا خیال ہے کہ جو پولیٹیکل کرائسس کے خاتمے کے بعد جو دوسرا فیز ہے، خاص کر قبائلی علاقہ جات کی تعمیر نو کے حوالے سے اور خیبر پختونخوا کی سیکیورٹی کے حوالے سے، اس فیز کو ٹھیک طریقے سے یا پراپر طریقے سے ڈیل کرنے میں بہت آسانی رہے گی. ایک اچھا اقدام ہے. بیوروکریسی کو یا متعلقہ حکام کو اس کا فالو اپ ہونا چاہیے، اور اسی فالو اپ ہی کے پس منظر میں ایک فیصلہ یہ بھی کیا گیا کہ ہر دوسرے مہینے بعد ایک اسی فورم کا یا اسی پلیٹ فارم کا ایک جائزہ اجلاس بھی لیا جائے گا. چلتے چلتے پاکستان کے اندر جو مہاجرین ہے، خاص کر افغان مہاجرین، ان کی انخلا کا جو عمل شروع ہوا ہے 1-2 دن پہلے، اس پر بات کریں گے. بہت سے لوگ پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ کے لیے اس ایشو کو استعمال کر رہے ہیں، پروپیگنڈے بھی ہو رہے ہیں، عجیب قسم کی تصویریں بھی وائرل ہو رہی ہیں. ایک ادارے نے اس آپریشن کو ریسنٹ پاسٹ کا سب سے بڑا آپریشن قرار دیا ہے، اور جس طریقے سے حکومت پاکستان نے خلاف توقع اپنے محدود وسائل کے باوجود اقدامات کیے ہیں، اس کی تعریف بھی ہو رہی ہے، مگر ساتھ میں تنقید بھی ہو رہی ہے. اور تنقید میں یہ بھی ہے کہ شاید کہ افغان غیر قانونی طور پر جو یہاں پر افغان مہاجرین مقیم ہیں، ان کو واپسی کے لیے درکار مہلت یا وقت نہیں ملا. نقائص بھی ہوں گے، مشکلات بھی ہوں گی، مگر جب فیصلہ کیا گیا ہے تو اس کا نہ صرف یہ کہ احترام کرنا چاہیے، تلخی سے، کشیدگی سے، الزامات سے، ماضی کے واقعات سے یا ان کی ذکر سے اجتناب کرنا چاہیے. اور ساتھ میں جو ہمارے بہن بھائی جا رہے ہیں، جو لوگ ان کے بہت ہمدرد ہیں، ان کو چاہیے کہ ان کی رخصتی میں اپنا ایک میزبانوں کے طور پر ایک اچھا کردار ادا کرے تاکہ وہ اچھی یاد لے کر جائے. اور اس کے علاوہ افغانستان کے اندر جو ادارے موجود ہیں، جو حکومت موجود ہے، جو لوگ موجود ہیں، ان کو چاہیے کہ ان کو ٹھیک ٹھاک طریقے سے نہ صرف ایک ہی ریسیو کرے بلکہ ان کو فیسیلیٹیٹ بھی کرے. محض سوشل میڈیا پر بیٹھ کر باتیں کرنے سے یا تصاویر بنانے سے یا تبصرے کرنے سے ان کی مشکلات میں کوئی کمی واقع نہیں ہوگی. سب سے بڑی بات یہ ہے کہ جو کشیدگی پیدا ہونے کا خدشہ ہے یا جس طریقے سے غیر ذمہ دارانہ رویے اختیار ہوتے ہیں بعض لوگوں کی جانب سے، ان کو چاہیے کہ وہ افغان مہاجرین جو ہمارے بہن بھائی ہیں ان کی مشکلات کا ادراک کرے، اور پاکستان کو جو درپیش چیلنجز ہیں ان کا بھی ادراک کرے. حکومت افغانستان کا رویہ حسب توقع بالکل ٹھیک نہیں رہے. انہوں نے اپنے بہن بھائیوں کے لیے، اپنے بچوں کے لیے کوئی اقدامات وہاں پر نہیں کیے بلکہ رکاوٹیں کھڑی کی. اس طریقے سے اقوام متحدہ، معذرت چاہتا ہوں، اقوام متحدہ اور باقی جو متعلقہ ادارے ہیں، انہوں نے بھی اس پروسیس میں انسانی ہمدردی کی بنیاد پر بھی وہ کردار اس کے باوجود ادا نہیں کیا کہ امریکہ اور ان اتحادیوں کی پالیسیوں کی وجہ سے یہ 40 لاکھ یا 35 لاکھ یا 30 لاکھ لوگ بے گھر ہو گئے ہیں اور ان کو اب مشکلات کا سامنا ہے. بہت شکریہ.